अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की कहानी का उन्वान है असल मसीहा। ये एक बहुत ज़बरदस्त कहानी है। इसे सुनने में यकीनन आपको बहुत मज़ा आने वाला है। लेकिन उन लोगों से मेरी दरख्वास्त है जो लोग फ़र्स्ट टाइम मेरा चैनल देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन को लाजमी क्लिक कर दें, जिससे मेरी आने वाली नई कहानियाँ आपको सबसे पहले देखने को मिलेंगी। मशहूर क्लिनिक के चारों तरफ खामोशी और अंधेरे का आलम था। अगरचे ये इलाके का वाहिद क्लिनिक था, मगर आबादी से दूर होने की वजह से यहाँ मरीज़ों की आमदोरफ्त कम ही रहती थी। यहाँ क्लिनिक बनवाते वक्त गालिबन डॉक्टर अफसर मुरादाबादी का ख्याल रहा होगा कि इलाके का वाहिद क्लिनिक होने की वजह से ये खूब मशहूर होगा, तभी उन्होंने क्लिनिक का नाम मशहूर रख दिया था। मगर अफसोस कि अब तक उनका ये अरमान पूरा नहीं हुआ था। घड़ी में इस वक्त रात के 11:15 बज रहे थे। आज डॉक्टर अफसर मुरादाबादी को छुट्टी किए दूसरा दिन था। कल से जो थोड़े बहुत मरीज़ आए थे वो भी डॉक्टर अफसर मुरादाबादी की गैर मौजूदगी की खबर सुनकर लौट गए थे। होना तो ये चाहिए था कि डॉक्टर साहब की गैर मौजूदगी में मैं भी क्लिनिक बंद करके घर चला जाता, मगर डॉक्टर साहब का हुक्म था कि क्लिनिक अपने मुकर्ररा वक्त तक खुला रखूं और भूले भटके आने वाले मरीज़ों को इत्तिला पहुंचाऊं कि डॉक्टर साहब कल ज़रूर आएंगे। लिहाजा मैं अपना फरीज़ा निभा रहा था। ताहम कल से कोई 2-4 मरीज़ ही आए थे। मुझे ख़ुद डॉक्टर बनने का बहुत शौक़ था, मगर वालिद साहब के इंतकाल के बाद जब घर का बोझ मुझ पर आ पड़ा तो मैंने मेडिकल तालीम अधूरी छोड़कर नौकरी की तलाश शुरू कर दी और नौकरी ना मिलने के बाइस मजबूरन डॉक्टर अफसर मुरादाबादी की क्लिनिक पर कंपाउंडर की नौकरी कर ली। डॉक्टर अफसर मुरादाबादी पेशे से डॉक्टर मगर मिजाज के शायर थे। इसके साथ वो निहायत कंजूस भी थे। पिछले 2 रोज़ से मुसलसल मैं इस उम्मीद पर क्लिनिक खोल रहा था कि डॉक्टर साहब से कुछ पैसे पेशगी लेकर छोटी बहन के स्कूल की फ़ीस जमा करा दूंगा। ताहम मुझे मालूम था कि वो पिछली बार की तरह मेरी मदद करने से साफ इनकार कर देंगे। क्लिनिक के बाहर गाड़ी के टायर चरचराने की आवाज़ से मैं चौंक गया। इतनी रात गए यहाँ कौन आ गया? अभी मैं ये सोच ही रहा था कि क्लिनिक का बैरूनी दरवाज़ा ज़ोर से खुला और एक शख्स अपने शीरख्वार बच्चे को उठाए तेज़ी से अंदर दाखिल हुआ। इसके पीछे ही परेशान सूरत एक खातून भी, जो गालिबन बच्चे की वालदा थीं, अंदर दाखिल हुईं। क्या डॉक्टर साहब अंदर हैं? इस शख्स ने कांपती हुई आवाज़ में पूछा। जी नहीं, मैं माजरत ख़्वाह हूँ, डॉक्टर साहब पिछले 2 दिन से क्लिनिक नहीं आ रहे हैं, मैंने शाइस्तगी से जवाब दिया। क्या इस शख्स की आंखें सदमे से फैल गईं? फिर वो कब तक आएंगे? डॉक्टर साहब तो अब कल ही क्लिनिक पर आएंगे। क्या अंदर कोई और डॉक्टर मौजूद है? खातून ने फ़िक्रमंदी से पूछा। जी नहीं, मेरे जवाब पर उन्होंने अपना चेहरा दुपट्टे से ढांप लिया और रोने लगीं। देखिए, हम दरअसल कराची जा रहे हैं। रास्ते में मेरे बेटे को दमे का अटैक हो गया है। यहाँ दूर दूर तक ना कोई आबादी है ना क्लिनिक है। ऐसे में आपका क्लिनिक हमें नज़र आया है। बराह करम कुछ करें, वरना मेरा मासूम बच्चा। आपको डॉक्टर साहब का घर पता है? हमें बता दें, हम खुद इनके पास चले जाते हैं। मैं माजरत ख़्वाह हूँ, डॉक्टर साहब इस वक्त शहर से बाहर हैं। क्या यहाँ आसपास कोई और क्लिनिक है? जी मेरे इल्म में तो नहीं है, फिर भी बेहतर होगा कि आप खुद देख लें। क्यों बहस कर रहे हो? खातून रोते हुए अपने शौहर से बोली। देख तो लिया है हमने पूरा इलाका, मैं कोई क्लिनिक नहीं है। अच्छा, तो आप यूँ करें, इसे ऑक्सीजन देने वाली मशीन लगा दें, जिससे दमा कम हो जाता है। वो तो होगी ना आपके पास? प्लीज़ आप हम पर इतना करम करें, वरना मेरा बच्चा मर जाएगा। आदमी की बात ने मुझे बौखला दिया। मैं अब हकीकी मायनों में परेशान हो गया था। अव्वल तो डॉक्टर साहब की इजाज़त के बग़ैर मैं ये काम नहीं कर सकता था। फिर ये बच्चा छोटा था।
اگر آکسیجن کی مشین نیبولائزر لگانے سے الٹا اثر ہو جاتا تو بچے کی سانس فوراً بند ہو سکتی تھی۔ دیکھیے جناب، میں ڈاکٹر نہیں، مگر اتنا ضرور جانتا ہوں کہ اتنے چھوٹے بچے کو مشین لگانا خطرے سے خالی نہیں ہوتا۔ تو پھر دمے کو روکنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ وہ بے بسی سے بولا، اسے دوا دی جاتی ہے۔ اگر آپ کو دوا معلوم ہے تو آپ ہی دے دیں۔ دونوں میاں بیوی میری خوشامد کرنے لگے۔ میں عجیب مشکل میں پھنس گیا، ایک طرف بچے کی زندگی اور دوسری طرف اپنی غیر ذمہ داری کا نتیجہ اور ڈاکٹر صاحب سے دھوکہ۔ میں کیا کرتا؟ پھر مجبوراً انسانیت کے ناطے میں نے دوا نکال کر بچے کو ایک خوراک پلا دی۔ جیسے کہ مجھے معلوم تھا اس کی حالت دھیرے دھیرے سنبھلنے لگی۔ اس کے ماں باپ کے مایوس چہروں پر خوشی کی چمک نظر آنے لگی۔ آدھے گھنٹے میں آپ کے بچے کی سانس نارمل ہو جائے گی، اسے مزید کسی دوا کی ضرورت نہیں۔ انشاءاللہ یہ بچہ تھوڑی ہی دیر میں ٹھیک ہو جائے گا، تاہم 2-3 روز تک اس کی غذا کے معاملے میں احتیاط کیجیے گا۔ دونوں میاں بیوی مجھے بے تحاشا دعائیں دینے لگے۔ بچے کے باپ نے جیب سے نوٹوں کی ایک گڈی نکال کر مجھے تھمانی چاہی اور کہا، یہ رکھ لو، تم نے ہمارے بچے کی زندگی بچائی ہے۔ ارے نہیں، میں پریشان ہو کر بولا، مجھے کچھ نہیں چاہیے، مگر میرے لاکھ انکار کے باوجود وہ رقم کاؤنٹر پر رکھ کر چلے گئے۔ میں ابھی حیران پریشان کھڑا تھا کہ دروازہ کھول کر رحمت بی بی اندر آئیں۔ وہ شام کو بھی اپنے لیے دوا لینے آئی تھیں۔ انہوں نے ان دونوں میاں بیوی کو خوش جاتے دیکھ لیا تھا، اس لیے مجھ سے شکوہ کرنے لگیں کہ میں جب علاج جانتا ہوں تو انہیں کیوں نہیں دوا دی۔ بیٹا، ان لوگوں کی طرح تمہیں فیس تو نہیں دے سکتی، مگر میرے بیٹے کے آتے ہی فیس تمہیں دے جاؤں گی۔ خالہ کی بات نے مجھے شرمندہ کر دیا۔ اگرچہ میں نے فیس کے لیے ان کی مدد نہیں کی تھی، مگر ان کی بات سے شرمندہ ہو کر میں نے انہیں درد کم کرنے کی دوا دی، اور اس سے پہلے کہ کوئی اور مریض آ کر میرا مزید امتحان لیتا، میں تیزی سے کلینک بند کر کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ رقم میری جیب میں تھی اور میں کچھ سوچتے ہوئے چلتا جا رہا تھا۔ ایک طرف اپنی نیکی کا انعام ملنے کی خوشی تو دوسری طرف ایک احساس جرم بھی تھا۔ وہ لوگ ڈاکٹر صاحب سے ہی علاج کروانے آئے تھے، اور مجھے جو دواؤں کی سمجھ اور استعمال معلوم ہوا تھا وہ ڈاکٹر صاحب ہی کی وجہ سے ہوا تھا، لہٰذا اس رقم پر تو ڈاکٹر صاحب کا ہی حق تھا، اگرچہ وہ اتنے بزمزاج اور سخت دل انسان تھے کہ میری نیکی پر مجھے شاباشی دینے کے بجائے وہ اپنی دواؤں کا غیر ذمہ داری سے استعمال کرنے اور اپنی کلینک کی ساکھ کو خطرے میں ڈالنے پر میری خوب بے عزتی کرتے۔ حالانکہ یہ سب میں نے ایک انسانی جان بچانے کے لیے کیا تھا۔ اسی کشمکش میں رات گزر گئی اور میں شام کو ایک فیصلہ کر کے کلینک روانہ ہوا۔ کلینک کھولے آدھا گھنٹہ ہوا تھا کہ ڈاکٹر صاحب آ گئے اور مجھے اپنے کمرے میں طلب کر کے گزشتہ دن کا احوال معلوم کیا۔ میں نے اس نامعلوم خاندان کی دی ہوئی رقم جیب سے نکال کر ان کے آگے رکھ دی۔ وہ حیران رہ گئے۔ میں نے شروع سے آخر تک ساری بات انہیں بتا دی اور وہ خاموشی سے سنتے رہے۔ ڈاکٹر صاحب، خدا گواہ ہے، میں نے یہ سب نہایت مجبوری میں اس بچے کی جان بچانے کے لیے کیا۔ میں جانتا ہوں کہ یہ میری غلطی تھی۔ اگر دوا کے استعمال سے اس کی حالت مزید بگڑ جاتی تو آپ کی کلینک کا نام خراب ہوتا اور میں ساری زندگی خود کو معاف نہ کرتا۔ وہ بالکل خاموش تھے اور میں ان کی ڈانٹ کھانے کا منتظر تھا۔ انہیں خاموش دیکھ کر میں نے ایک بار پھر معذرت چاہی اور رقم ان کے حوالے کر کے باہر آ کر اپنی جگہ پر بیٹھ گیا۔ دل ہی دل میں سوچ رہا تھا کہ اب ڈاکٹر صاحب سے پیشگی رقم ملنے کی جو امید تھی وہ بھی ختم ہو گئی۔ تبھی انٹرکام پر ڈاکٹر صاحب نے مجھے کمرے میں آنے کو کہا اور مجھے دیکھ کر پوچھا، تم نے ڈاکٹری کی تعلیم ادھوری کیوں چھوڑ دی؟ جی؟ میں حیران رہ گیا۔ میں اس سوال پر بوکھلا گیا۔ تمہیں ڈاکٹر بننے کا بہت شوق تھا نا؟ جی، وہ بس گھر کے حالات کی وجہ سے
मगर अब मेरा फैसला है कि तुम अपनी डॉक्टरी तालीम फिर से शुरू करोगे। जी? मैं हैरान रह गया। वो मुस्कुराकर बोले, हाँ, तुम्हारे अंदर डॉक्टर बनने की पूरी सलाहियत और एक नेकियों से भरा दिल है। तुम्हें तालीम का खर्चा मैं दूंगा, क्योंकि मेरी कोई औलाद नहीं, और मैं अक्सर सोचा करता था कि काश मेरा बेटा होता जिसे मैं डॉक्टर बनाता। मगर अब तुम्हारे तुफैल मेरी ये दुआ पूरी हो गई। क्लिनिक वैसे भी शाम को खुलता है। सुबह तुम पढ़ना और शाम को यहाँ काम करना। और हाँ, ये रकम ले लो, ये तुम्हारी नेकी और सच्चाई का इनाम है। मेरी आंखें तशक्कुर से भीग गई थी। डॉक्टर साहब ने उठकर मुझे गले लगाया और मैं बहुत खुश हो गया। तो कैसी लगी आप लोगों को आज की ये कहानी? उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये कहानी बहुत पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।